औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, मैं हूं आतिफ मजीद। मैं इस वक्त मौजूद हूं मिर्ज़ा हाजी हसन बेग साहब के साथ। आप रूहानी शख्सियत हैं, रमज़ान का महीना है, रूहानियत पे बात करेंगे, इस्लाम पे बात करेंगे। जो आपके मसले मसाइल हैं, बहुत ज़्यादा कमेंट्स आते हैं कि जी जादू हो गया है, बहुत ज़्यादा आता है जी चाँद की 14वीं को जाके चिल्ला काटें तो आपके ख़जाना निकल आएगा। इसी पे बात करेंगे हाजी साहब से। ये भी आता है कि जिन्नात को काबू किया जाएगा इस महीने में, ये होगा क्या? अस्सलाम वालेकुम भाई साहब, कैसे हैं आप? ठीक हैं? वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह आपको खैर से रखे। बेटा आप खैरियत से? अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। भाई साहब, अक्सर लोग कहते हैं जी जिन्नात हैं या साया है, ख़ास तौर पे चाँद की 14वीं को जाके आप कुछ विर्द करें, अमल करें तो आपके लिए आसानियाँ पैदा होंगी। थोड़ा सा इस पर हाजी साहब ब्रीफ कीजिए ज़रा। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, जहाँ तक किसी साए का या जिन्नात का ताल्लुक़ है, उसका चाँद की 14वीं से कोई ताल्लुक़ नहीं है। वो तो किसी टाइम भी मखलूक़ात किसी के ऊपर साया जो होता है ना, वो 14वीं का इंतज़ार करके थोड़ी होता है। वो तो जहाँ कोई बंदा उनके लिए मखलूक़ात के लिए कोई गलती करता है, कहीं उसकी तरफ को उसने क्या ऐसी बात कर दी, उनको उनके बच्चों को छेड़ दिया है, कोई ऐसी बात है तो जिसका उनको पता भी नहीं होता है, तो उसकी तो जज़ा कदा उनको उसी टाइम वो तो मखलूक़ात देती है। इसका ताल्लुक़ 14वीं से नहीं। 14वीं का जो ताल्लुक़ है बेटा जी, वो अब जहर बताए रमज़ान अल मुबारक का महीना है। इसमें तो पूरे महीने में हर एक तारीख छोड़ के जो है ना, दूसरी तारीख यानी ये टाँक वाली जो तारीख है ना, उनके अंदर किसी के अंदर भी जो है ना वो रात ऐसी हो सकती है जिसमें अल्लाह तबारक तआला की दीन और दुनिया की आपको नेमतें हासिल हो सकती हैं। और ख़ास करके यानी पिछला जो अशरा है वो फिर अपना 19 तारीख से लेके 19 है, 21 है, 23 है, वो जितनी भी टाँक की रातें 27वीं हैं, तो जितनी भी रातें हैं ना वो बेटा जी ऐसी रातें हैं कि उसके अंदर आपको कायनात की जो भी चीज़ आप हासिल करना चाहेंगे वो आपको मिलेगी। और मखलूक़ात भी जो है ना इस महीने में जो मुसलमान है या दूसरे गैर मुस्लिम भी है ना, वो भी इस महीने के अंदर इबादत के अंदर मशगूल रहते हैं ज़्यादातर। ठीक है नहीं बात जी? मखलूक़ात भी इबादत में बाबा इतनी मशगूल रहती है कि इतने बंदे भी नहीं होते मशगूल। और उसमें जो है ना अभी जो है ना वो अपना एक साहब मेरे को पूछ रहे थे किसी मखलूक़ात के बारे में। एक मोहतरम है अपना जवेद साहब हैं और अपना मकबूल साहब हैं कि वो आजकल कहाँ हैं। तो फिर मैं देखो उनका पता था, मैंने उनको बताया भी वो आजकल जो है ना मक्का और मदीना के अंदर जो है ना रिहाइश पजीर हैं और वहीं पे ही अपना काम कर रहे हैं, जो कुछ भी है दुआ खैर में मशगूल हैं। तो ये तो चीज़ें बेटा जो है ना, ये रमज़ान में तो बंदे चाहे 100 गलतियाँ कर जाए, बंदे चाहे 100 जो है ना हरामजादगियाँ कर जाए, लेकिन बेटा ये मखलूक़ात तो क्योंकि उनको पता है कि इसकी फजीलत क्या है, वो तो बेटा रमज़ान में इतनी इबादत में मशगूल होते हैं जिसका कोई अंत नहीं है। उसके अलावा भी करते हैं, लेकिन पर रमज़ान को वो समझते हैं कि अल्लाह तबारक तआला ने रमज़ान की क्या हैसियत दी है। इसलिए बेटा रमज़ान में तो इस्तग़फ़ार और इबादत, और इसके अंदर तो कोई यानी किसी कीड़ी को मारना भी गुनाह अजीम है। ठीक है नहीं? हर कदम को भी बचा के रख के देखो कि उसके पैर के नीचे कोई चीज़ ना आ जाए। तो और अल्लाह तबारक तआला इसी की अज़मत के सदक़े से, इसकी रहमत के सदक़े से, और जो इसमें अल्लाह तबारक तआला हमारे ऊपर रहमतें और नेमतें नाज़िल की हैं और हमें रोज़े रखने के लिए इतना अच्छा मौसम बनाया है, तो इसके सदक़े से बेटा हमारे पाकिस्तान के ऊपर रहम करे, करम करे, और हमारे पाकिस्तान की अवाम के ऊपर रहम करे, करम करे। उसके अलावा उम्मत मुसलमान जहाँ कहीं पे भी है कायनात के किसी भी सात ज़मीन आसमानों के अंदर जहाँ भी मुसलमान है, अल्लाह ताला उन सबको नेकी की हिदायत दे और उन सब के ऊपर रहम करे, करम करे, उन सब की मुश्किल कुशाई करे, हाजत रवाई करे। ताक रातों में आप कह रहे हैं कि ढूंढें आपके सारे मसाइल का हल। जी बेटा टाँक रातों में पूरी कायनात के मसाइल का हल है। आपकी अपनी जात के लिए नहीं, पूरी कायनात के मसाइल के लिए हल है उसके अंदर। अगर टाँक रातों के अंदर दुआ की जाए मुल्क के लिए तो सवाल ही पैदा नहीं होता है कि मुल्क के मसाइल ना हल हों। ठीक है? जो आपके ऊपर नाफज जो दूसरे ऐसे लोग हैं जो आपको तंग करना चाहते हैं या आपको किसी चीज़ में परेशान करना चाहते हैं, अल्लाह तबारक तआला उनको निस्तो नबूद कर देगा और आपकी मुश्किल कुशाई कर देगा, हाजत रवाई कर देगा। मांग के तो देखो उससे। कोई शक नहीं। हाँ सब मखलूक़ात की बात की थी, किस तरह थोड़ा सा कोई
پتہ نہیں چلتا ہمیں کس جگہ جانا ہے کس جگہ نہیں جانا، بے احتیاطی ہو جاتی ہے ہر شخص سے، کس جگہ سے خوشبو آ رہی ہوتی ہے ہم سمجھتے ہیں اگربتی لگی ہے، کسی جگہ سے خوشبو آ رہی ہے ہم سمجھتے ہیں پرفیوم ہے. تھوڑا سا اس بارے میں احتیاط کے طور پہ ذرا وضاحت. اس کا بیٹا جی نہیں، پرفیوم سے ان چیزوں سے تو ان کو کوئی وہ نہیں، الرجی نہیں ہوتی ہے. ان کو بھی وہ بھی جب آتے ہیں ان کے اندر بھی قافلے ہوتے ہیں، اگر ان کی کہیں برات جا رہی ہے اس وقت ان کے وہاں خوشبوئیں ہوتی ہیں، سارا کچھ ہوتا ہے. کہیں جنازہ جا رہا تو وہاں بدبو بھی آئے گی، جہاں کہیں کسی نے ان کے لیے کوئی ایسی بات کوئی رستے میں کی ہے، ان کی بھی کوئی مخلوقات ایسی ہے جہاں بدبو آتی ہے، تو ان کے پاس بھی ایسے وہ چرند پرند پڑے ہوتے ہیں جن کو وہ اپنا جیبا بھی کرتے ہیں. تو وہ جو ہے نا بدبو کا اور اس کا خوشبو کا اس سے تعلق نہیں ہوتا ہے. لیکن یہ ہے کہ یہ احتیاط کرنی چاہیے بندے کو. ایک تو جیسے جو ہے نا سائڈ پہ ہو کے جو ہے نا اپنا کہیں پیشاب کرنا ہے یا تھوکنا ہے یا کوئی ایسی بات ہے وہ ایسی جگہ کریں جیسے درخت کے نیچے نہ کریں، ٹھیک ہے نماز جی، یا کوئی ایسی پاک صاف جگہ جہاں پہ مطلب کہ کوئی بندہ سب نہ ہو کہ یہاں پہ ہو سکتا ہے کسی کی مخلوقات کا کوئی بچہ ہے کوئی چیز ہو، تو وہاں پہ نہ کیا جائے، اس سے احتیاط کرنی چاہیے. تو ان چیزوں کا ہمیں خیال کرنا چاہیے. باقی جو ہے نا مخلوقات کسی کو بیٹا ایسے ہی نہیں مطلب کہ تنگ کرتی ہے. بالکل سر، ان چیزوں سے بچنا. ہاں صاحب یہ بتائیے کہ کسی کو دورے پڑ رہے ہیں، کسی کے کاروبار میں رکاوٹ آ جاتی ہے، لوگ کہہ دیتے ہیں جی کہ یہ سایہ ہے یا کثر ہے، کیسے پتہ چلے یا کیسے اس کو تھوڑا انسان اپنے طور پہ سورہ بقرہ پڑھے، کیا کیسے خود کیسے جج ہو؟ دیکھیے بیٹا جی، کاروبار میں قدرتی طور پہ رکاوٹ ہونا، جیسے مان لو اللہ تبارک تعالیٰ نے اس کے لیے لکھا ہے کہ اب یہ 12 سال کے بعد یا اتنے سال کے بعد کہتے ہیں اتنے سال کے بعد رمضان آیا، یہ ہمارے لیے باعث بہتر ہے. اور 12 سال تو بعد تک کہتے ویسے روڑی دے بھی بھاگ بدل جاتے ہیں. روڑی جتھے کوڑا پیا ہوتا نا ਉਹਦੇ بھی بھاگ بدل جاتے ہیں، یعنی کیونکہ وہ سٹار جڑے بدل رہے ہوتے ہیں نا جو اللہ کی طرف سے جو اس کی بندے کی زندگی میں جو لکھا ہوتا ہے کہ تیرے جو ہے نا یہ یعنی اس نام کے حساب سے جو ہے نا یہ اب فلاں نام کے حساب سے 12 سال بہت اچھے رہیں گے، 22 سال اچھے رہیں گے، 40 سال اچھے رہیں گے. اب جیسے 2024 جن لوگوں کے لیے بہتر تھا وہ 2024 کے اندر بڑے اچھے رہے. تو اسی طریقے سے بیٹا یہ جو چیزیں ہوتی ہیں نا اس کے نام کے حساب سے، تو اس کے لیے بیٹا سب سے زیادہ بہتر ہے کہ اللہ سے التجا اور استغفار اور وضو کی حالت میں رہیں اور 21 مرتبہ بسم اللہ شریف پڑھ کے جو ہے نا جو بھی کوئی کام کرنا نا اس کو شروع کریں. تو برے وقت بھی اچھے میں چینج ہو جاتے ہیں، چاہے اس کے اوپر وہ گردش کے وقت بھی ہوں تو ان میں بھی اللہ تعالیٰ اس کے اوپر رحمت کر دیتا ہے، کرم کر دیتا ہے. اور درود پاک کو پڑھنے سے وہ پڑھ کے جو ہے نا حضور پاک علیہ السلام پہ بخشنے سے بھی بہت سارے مسائل حل ہوتے ہیں. اور آیت الکرسی ہے، الحمد شریف ہے. بھائی سب سے بڑا جو توڑ ہے ہر چیز کا وہ سورہ فاتحہ الحمد شریف ہے، اس کو پڑھے جتنا بھی زیادہ سے زیادہ پڑھا جائے تو انشاءاللہ جی ہر بندے کی مشکل کو آسان فرما دے گا اللہ تبارک. 12 سال کے بعد بھائی صاحب یہ چینج آتا ہے؟ ہاں، کئی جگہ 12 سال کے بعد بھی آتا ہے. مطلب کئی گرہوں کا جیسے ہوتا ہے نا کہ وہ 12 سال کے بعد چینجنگ آتی ہے، کئی کے اندر جو ہے نا 20 سال بھی ہوتے ہیں، کئی کے اوپر 50 سال بھی ہوتے ہیں. تو اس طریقے سے وہ چیزیں بدلتی رہتی ہیں اور اسی کے اوپر احتیاط کی ضرورت بھی ہوتی ہے. اور اس میں کوئی کسی کے کیے ہوئے کا اثر نہیں ہوتا. ہر بندہ یہ سمجھے نا کہ میرے کو فلاں بندے نے کر دیا، ہر بندے کو ایسے نہیں کوئی کر رہا ہوتا ہے. بالکل صحیح. حاج صاحب کہہ رہے ہیں کہ اچھا حاج صاحب 12 سال کے بعد آپ کہہ رہے ہیں چینج بھی آ سکتا ہے، یعنی کسی 2 سال 4 سال 5 سال. لیکن اسلام میں تھوڑا سا اگر اس کی کیا جائے اسٹڈی کی جائے تو 12 سال کا اس میں کہا گیا ہے. ہاں بالکل. ویسے تو کہا جاتا ہے جو 60-60 ہوتی ہے 2.5 سال ہوتی ہے، لیکن نہیں 60-60 کا تعلق جو ہے نا وہ بھی ایک گرہ ہی ہوتا ہے، وہ بھی گردش ہی ہوتی ہے. لیکن 60-60 یا یہ جو گردش ہے نا ایک قدرت کی طرف سے ہوتی ہے، اس کو کسی نے کیا نہیں ہوتا ہے. تو اس کے اندر کچھ صدقات ہوتے ہیں، وہ صدقات دینے چاہیے بندے کو. کچھ بھوکے کو روٹی کھلانا، یا کسی کو بے شک اگر روٹی نہیں کھلا سکتے اس کو پیاسے کو پانی پلا دینا، یا پرندوں کو کوئی دانہ ڈال دینا، یا دوسری مخلوقات کو جو بھی ان کی خوراک ہے وہ ڈال دیں. اب جیسے کچھ مخلوقات ایسی ہے کہ جو نیچے زمین پہ آتی نہیں ہے، وہ بیچاری اپنا جو ہے نا جیسے یہ گدے ہیں، گدے اوپر سے اڑتی ہیں اور اپنا سامان اٹھا کے ایسے اڑ جاتی ہیں، وہ نیچے بیٹھ نہیں سکتی ہیں. بیٹھنا انہوں نے اوپر ہی ہوتا ہے. اب انہوں نے گوشت ہی کھانا ہوتا ہے،
वो दूसरी तो दाने तो नहीं उठा के लेके जाएगी। तो हर चीज़ के लिए बेटा वो जो है ना उसकी खुराक वो देनी चाहिए ताकि उससे उसकी परेशानियाँ दूर हो जाएं। बिल्कुल, ये आपने अच्छा पॉइंट दिया। हाय साहब, गिद्ध हाँ, ज़मीन पे नहीं बैठती? नहीं बैठती है ज़मीन पे। वो जब भी बैठेगी ऊपर दरख्त पे बैठेगी और नीचे से आएगी। जब आप यहाँ पे आपने गोश्त डाला तो गोश्त को ऊपर से आएगी, ऐसे अपने पंजे के साथ उठा के लेके चली जाएगी और ऊपर कहीं बैठ के जहाँ कहीं भी उसने अपना बैठना वहाँ खाएगी। पैगाम क्या है सर? पैगाम तो यही है बेटा कि अल्लाह ताला इस रहमत के महीने के अंदर हम सब के ऊपर रहम करे, करम करे, पाकिस्तान की खैर करे, पाकिस्तान के उम्मत और पाकिस्तान की बल्कि जो दूसरे भी दुनिया के अंदर जहाँ कहीं मुसलमान रहते हम सबको नेकी के हदायत दे और सबको नेकी के हदायत के साथ जो है ना दुआ मांगने की तौफीक अता फरमाए कि अल्लाह ताला हम सबको ऊपर रहम करे, करम करे, हम सबको गलतियों की माफ़ी दे दे। अल्लाह ताला हमारे किए गुनाह कबीरा शगीरा को माफ़ फरमा दे और मेरे मौला हबीब के सदक़े से पूरे के पूरे पाकिस्तान के जो हुक्मरान सेटअप है अल्लाह ताला उनको नेकी की हदायत दे और उनको मुल्क के लिए सही मुखलिस काम करने की तौफीक नात फरमाए। और जितने भी लोगों ने हमें दुआओं के लिए कहा अल्लाह ताला उन सबकी मुश्किलों का एहसान फरमाए, जिन्होंने नहीं कहा अल्लाह ताला उन सबकी मुश्किलों का एहसान फरमाए और उन सब के तफ़ैल से हमारी दीनी और दुनिया मुश्किलात को एहसान फरमाए, हमारे पर रहम खास करे करम करे। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि इन्नका आमीन या रब्बुल आलमीन। मेरे लिए और हाजी साहब के लिए दुआ कीजिए, अल्लाह ताला आप सब की मुश्किलात आसान फरमाए, अल्लाह ताला आप सब के लिए आसानियाँ पैदा करे। आतिफ मीर मिर्ज़ा हाजी हसन बेग साहब को दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़। पाकिस्तान जिंदाबाद जिंदाबाद जिंदाबाद। पाइंदाबाद पाइंदाबाद पाइंदाबाद।